दिमाग में मुंतकिल होते हैं, जो फिक्र करती हो वो अफकार और नजरियात उसके दिल और दिमाग में मुंतकिल होते हैं। इसीलिए तो उर्दू बोलने वाली माँ का बच्चा उर्दू बोलता है, गुजराती बोलने वाली माँ का बच्चा गुजराती बोलता है, इंग्लिश बोलने वाली माँ का बच्चा इंग्लिश बोलता है। ऐ खातूने जन्नत की कनीजों, बच्चों की पैदाइश के बाद उनकी तरबियत का मंसूबा न बनाना। जब बच्चा तुम्हारे शिकम में आ जाए उसी वक्त मोहतात हो जाना, उसी वक्त एहतियात से काम लेना। इसलिए कि माँ के शिकम में बच्चा आकर माँ को मुकम्मल तौर पर गोया के देखता है और उसको दुनिया में आने के बाद फॉलो करता है। क्या तुमने नहीं सुना इमाम अहले सुन्नत अल मलफूज शरीफ में फरमाते हैं कि हजरत सैयदना बाबा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रदी अल्लाह ताला अन्हु, जो अल्लाह अकबर मेरे ख्वाजा सरकारे गरीब नवाज के माया नाज खुलफा में खलीफा हैं, सरकारे गरीब नवाज के जानशीन हैं। आपकी उम्र अभी 4 साल की हुई है, आपकी बिस्मिल्लाह ख्वानी का मामला है। अल्लाह अकबर। हजरत काजी हमीदुद्दीन नागौरी को, हजरत काजी हमीदुद्दीन नागौरी को इल्हाम किया जाता है, हमीदुद्दीन जा और मेरे बरगजीदा बंदे की बिस्मिल्लाह ख्वानी की महफिल में शरीक हो जा। काजी हमीदुद्दीन नागौरी की उम्र बड़ी है, हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी अभी 4 साल के बच्चे हैं। फिर क्या होता है, काजी हमीदुद्दीन नागौरी महफिल में आ जाते हैं। बड़े बड़े औलिया, बड़े बड़े सूफिया महफिल के अंदर मौजूद है। ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी नन्हे से बच्चे की शक्ल में लाकर बिठाए जाते हैं। काजी हमीदुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह यूं कहते हैं, बेटे पढ़ो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे ही मेरे ख्वाजा को बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ाया गया, ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी को आपने औज़ से शुरू किया और मुकम्मल 15 पारे पढ़े। जब 15 पारे आपने सुनाए, 15 पारे सुनाने के बाद काजी हमीदुद्दीन नागौरी कहते हैं, शहजादे और सुनाओ। फरमाया नहीं, बस इतने ही सुनाता हूं, इसलिए कि जब मां के पेट में था मेरी मां 15 पारों की हाफिजा थी। उसने मैंने अपनी मां से सुन करके 15 पारों को याद किया। इसके आगे नहीं सुनाता। जानते हैं यही काजी हमीदुद्दीन नागौरी एक दिन वो था जब कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी को बिस्मिल्लाह पढ़ाने आए थे, लेकिन कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की ये मां का किरदार था, इतनी बुलंदी पर पहुंचाया कि बिस्मिल्लाह पढ़ाने वाला उस्ताद मेरे बाबा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी का मुरीद भी हो जाता है और खलीफा भी हो जाता है। आज भी कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के कदमों के अंदर काजी हमीदुद्दीन नागौरी का मजार मौजूद है और बताया जा रहा है कि इतना बड़ा इल्म वाला, अल्लाह अकबर, मां की अच्छी परवरिश करने की बरकत से वो भी मेरे ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी का मुरीद और खलीफा होता हुआ नजर आ रहा है। इसी तरह का वाकया सरकार गौसे पाक मेरे आका के बारे में भी मशहूर है। हुजूर गौसे पाक ने पहली ही महफिल के अंदर 17 पारे सुनाए थे। जब आपसे पूछा गया अब्दुल कादिर आगे पढ़ो, फरमाते मेरी माँ 17 पारों का विर्द किया करती थी, माँ से सुन करके मैंने याद कर लिया। ऐ खातूने जन्नत की कनीजों, मुझे बताओ, अगर माँ कुरान की तिलावत करे तो बच्चा दुनिया में आकर के कुरान मुकद्दस की तिलावत को सुनाता है। आज की माएं अल्लाह अकबर अपने बेटे को आलिम देखना चाहती है, आज की माएं अपने बेटे को शेख तरीकत देखना चाहती है, आज की माएं मुबल्लिगीन को खिताब करता सुन करके दुआएं करती है, काश मेरा बेटा भी ऐसा बन जाए। अल्लाह करे आपका बेटा ऐसा ही बने। आप मुबल्लिगात को खिताब सुन करके, मुबल्लिगात का खिताब सुन करके दुआएं करती होगी, अल्लाह मेरी बेटी भी ऐसी बन जाए। लेकिन ऐ खातूने जन्नत की कनीजों, अगर माँ बच्चे को शिकम में रखकर कुरान की तिलावत करती है तो औलाद भी कुरान की तिलावत करती है। लेकिन अगर माँ बच्चे को शिकम में रखकर फिल्मी ड्रामे देखेगी, माँ बच्चे को शिकम में रखकर सास बहू का सीरियल देखेगी, माँ बच्चे को शिकम में रखकर फिल्में देखेगी, नंगे हीरो और हीरोइन को नाचता हुआ देखेगी, आप मुझे बताएं दुनिया में आकर के बच्चा करेगा क्या? दुनिया में आकर के बच्चा क्या गुल खिलाएगा? ऐ खातून जन्नत की कनीजों, पहली चीज जिस वक्त मुराद से होना उस वक्त से एहतियात शुरू करना। बल्कि मैं तो ये अर्ज करता हूं, मुराद से होने की क्या बात है, हम मुसलमान हैं, जैसे ही शऊर की मंजिल पर कदम रखो अपनी जिंदगी के अंदर इनकलाब पैदा करो। एक मुत्तकी और पारसा औरत की हैसियत से अपनी जिंदगी को गुजारो, इसलिए कि मां बीज है, मां बीज है।
جیسا بیج زمین میں بویا جاتا ہے ویسا ہی پودا نظر آتا ہے۔ کیا آپ نے کبھی دیکھا آپ نے بیج املی کا بویا اور آم کا پیڑ پیدا ہو گیا، آپ نے آم کا بیج بویا اور گلاب کا پودا پیدا ہو گیا؟ ایسا کبھی نہیں ہو سکتا۔ یہ خیال خام خیالی ہے، اس لیے اپنے آپ کو تبدیل کرو۔ آج تو حال یہ ہے، العیاذ باللہ، استغفر اللہ، عورتیں نکاح سے پہلے اپنے منگیتر سے باتیں کرتی ہے۔ ایسی ماں کو غوث الاعظم جیسا بیٹا کیسے مل سکتا ہے؟ کیا تم نے یہ بات نہیں سنی؟ کتنی مشہور وہ بات ہے، میرے غوث کی امی جان آج جن کے نام کے ڈنکے بج رہے ہیں، جن کی ٹھوکروں سے مردے زندہ ہوئے، وہ بھوکے رہے تو میرا اللہ قسمیں دے دے کر کے ان کو کھلاتا پلاتا ہے، قسمیں دے دے کے کھلاتا ہے پلاتا ہے تجھے۔ پیارا اللہ تیرا، چاہنے والا تیرا، غوث الاعظم جیسا بیٹا جس ماں کے پیٹ میں آیا، اس ماں کا حال یہ تھا کہ اس ماں نے کبھی اپنے آنگن کو نہیں دیکھا، وہ ماں نے کبھی اپنے گھر کے آنگن میں قدم نہ رکھا، نہ وہ کسی کی شادی میں گئی، نہ وہ کسی کی میت میں گئی، اس نے کبھی کسی اجنبی مرد سے کوئی بات نہ سنی، اس خاتون نے کسی مرد سے کبھی بات نہ کی۔ آپ غور کریں، جب مائیں اس شان کی ہوتی ہے تو بیٹا غوث الاعظم جیسا ہوتا ہے۔ اللہ اپنے مقدس بندوں کو کسی آوارہ کی گود میں نہیں دیتا، اس لیے کہ کوئی کتنا بھی مقدس بن جائے، اگر وہ مقدس بن کر کے کھڑا ہوگا اور کوئی کہے گا چل تیری ماں تو ایسی تھی، اس کا سارا معیار گر جائے گا۔ میرا اللہ اپنے نیک بندوں کو ذلیل نہیں کرنا چاہتا، اللہ مقدس بندوں کو مقدس ماں کی گود میں دیتا ہے تاکہ دنیا پکار اٹھے، ارے یہ اتنا مقدس اس لیے ہے کہ اس کی ماں بھی ایسی مقدس تھی، اس کی ماں بھی پارسا تھی، اس کی ماں بھی عظیم تھی۔ کیا تم نے نہیں سنا سرکار امام حسن سے کسی نے کہا حسن تیری ماں بڑی اچھی تھی، آپ نے فرمایا تو نے سچ کہا، میں اس ماں کا بیٹا ہوں جس کے سر کے بال کو کبھی اس کی اولاد نے بھی نہیں دیکھا۔ آپ غور تو فرمائیں، آج عورتیں بالوں کی نمائش کرنے چلی ہے، آج عورتیں جسم سے ٹچ کپڑے پہن رہی ہے۔ آپ مجھے بتائیں غوث الاعظم کی روح کتنی خوش ہوتی ہوگی جب کوئی یہ کہتا ہوگا کہ ان کے ابا نے ایک سیب کے بدلے زندگی کے برسوں مشقت میں گزارے اور ان کی امی نے کبھی پیر باہر نہ نکالا۔ آپ کسی بھی بزرگ کی زندگی کو دیکھیں، ان کی ماں مقدس ہے، مقدس ہے، مقدس ہے۔ جب ماں مقدس ہوتی ہے تو اولاد میں بھی تقدس پیدا ہوتا ہے۔ اس لیے خاتون جنت کی کنیزوں، منگنی کے بعد منگیتر سے گفتگو کی اجازت نہیں، بالوں کو کھلا لے کر کے پھرنے کی اجازت نہیں، دینداری سے دور رہ کر کے زندگی گزارنے کی اجازت نہیں۔ کیا سوچ ہے؟ اگر گھر میں دولت نہیں، کسی کا بھی ہاتھ پکڑ لو، دولت کماؤ، بائک پہ گھومو، پارکوں میں جاؤ، عیش کرو، فلانی عیش کر رہی ہے تو میں بھی عیش کروں گی۔ اے خاتون جنت کی کنیز، دنیا عیش کے لیے نہیں، دنیا عبادت کے لیے ہے، آرام کے لیے جنت ہے۔